अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक तमाम मोमिनों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। खुदा कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन अलैहिस्सलाम की। ज़ेर बहस हर मसले पर इंशाल्लाह हम लोग बात करते रहेंगे। अभी जब मुसलसल वीडियो बन के जाने लगी और वहाँ पर जो लोगों ने कहा था कि अल्लामा यासीन कादरी जवाब नहीं दे पाए, अल्लामा यासीन कादरी के पास जवाब नहीं था, तो उन तमाम जाहिलों को एक बात ही बताऊं कि अल्लामा यासीन कादरी कुरान और हदीस बता रहे थे। सामने जो बैठा हुआ नाज़बी खारजी मौलवी था जुल्फ़िकार, वो औलिया अल्लाह की बातें, कहानी और किस्से सुना रहा था, है ना। तो कुरान के सामने कुरान लाया जाता है दलील में, हदीस के सामने हदीस लाई जाती है दलील में, तारीख की किताब के सामने तारीख की किताबें लाई जाती है दलील में। मगर अब मौलवी की अगर मत मारी गई हो तो क्या किया जाए। ये सनद रिवायतें आप पढ़ रहे हैं, मैंने सही कहा था, अली इमामुल मुत्तकीन ये मौजू रिवायत है। मैं इस पर सनद पर हुक्म लगाता हूँ, ये मौजू मैं नहीं लगा रहा। इमाम ज़ाबी ने लिसानुल मीज़ान के अंदर इस पर हुक्म लगाया कि ये जो हदीस है इसकी कोई सनद नहीं है और मौजू रिवायत है। खुदा के लिए यार, मैं पहले कह चुका हूँ कि सनद पढ़ो। इनको पता है ये सनद नहीं पढ़ेंगे ना, इन्होंने अपनी किताब में लिखी है। मौजू रिवायत को ये कह रहे हैं कि जी मौला कायनात को इमामुल मुत्तकीन इसको कि इसके अंदर एक हदीस की भी सनद जो है तकरीबन चले अगर मौजूद है तो मैंने अभी पूरे तौर पे नहीं देखी, हार मारने की बात नहीं है। घूम घूम के कह रहा था एक ही बात, हजरत अबू बकर इसलिए अफजल है क्योंकि अल्लाह के रसूल ने उनको मुसल्ला दिया। अब आओ हम लोग देखते हैं कि अल्लाह के रसूल ने किस सहाबा के पीछे नमाज पढ़ी और अल्लाह के रसूल ने किस किस को मुसल्ले पे रुकने का हुक्म दिया, है ना। और अल्लाह के रसूल ने क्या हजरत अबू बकर के पीछे नमाज पढ़ी पूरी ज़िंदगी में कभी? तो हम लोग इसकी पूरी डिटेल निकालते हैं, इसको ढूंढते हैं। तो ढूंढने के बाद ये मालूम पड़ा कि अल्लाह के रसूल ने पूरी ज़िंदगी सिर्फ एक ही सहाबी के पीछे नमाज पढ़ी जिनका नाम है अब्दुर्रहमान इब्न औफ। अल्लाह के रसूल सफ़र से आए, असर का वक्त था, जब तक सहाबाओं ने जमात बना ली। अल्लाह के रसूल जब वजू करके पहुँचे तो देखे अब्दुर्रहमान इब्न औफ मुसल्ले पे हैं। जब इशारा उनको दिया गया और वो जब देखे कि अल्लाह के रसूल मेरे पीछे आ गए तो वो हटने की कोशिश की। सरकार ने उनको इशारा किया कि नमाज पूरी करो। अल्लाह के रसूल ने उनके पीछे नमाज पढ़ी और एक रकात जो रह गई थी अल्लाह के रसूल ने वो नमाज के बाद पूरी करी। 1236 हदीस है सनन इब्ने माजा की। अब इसके अलावा जो बुखारी और मुस्लिम में हदीसें आती हैं, हज़रत अबू बकर मुसल्ले पे थे, अल्लाह के रसूल आए, साहबा ने इशारा किया, हज़रत अबू बकर हट गए, अल्लाह के रसूल मुसल्ले पे चले गए। इतना ही धो लेते हैं ऐसे करके, नहीं सर ये कोनियों समेत धोना होता है। और कहते हैं जब नबी अलैहिस्सलाम के पाँव धोने की बारी आई तो मैं आपके मोज़े उतारने लगा, तो आपने फरमाया कि इसको छोड़ दो, मैंने इनको पाकी की हालत में पहना था। तो आपने मोज़ों के ऊपर यूँ मसा किया। ये मुस्लिम शरीफ में हदीस है। तो मिशकात की पहली जिल्द में सारी हदीस आपको मिल जाएंगी। और कहते हैं उसके बाद जब हम वज़ू करके नमाज के लिए पहुँचे तो आगे सहाबा किराम ने पहली जमात खड़ी की हुई थी, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम इस्तिंजा और वज़ू में लेट हो गए थे। सहाबा किराम ये समझे कि भाई नमाज हमारी असर की नमाज थी, कज़ा ना हो जाए, तो मशवरा करके उन्होंने अब्दुर्रहमान बिन औफ को मुसल्ले पे आगे कर दिया। अब्दुर्रहमान बिन औफ जो है वो नमाज पढ़ाना शुरू हो गए। एक रकत होगी, नबी अलैहिस्सलाम आ गए। सही मुस्लिम शरीफ की हदीस है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की जब सहाबा को अंदाज़ा हुआ तो उन्होंने ना तस्फीक करना शुरू कर दी, यूँ ऐसे, यानी इशारा करना शुरू कर दिया ताली की आवाज़ से पता चल जाए। हालांकि बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि ये तस्फीक औरतें करेंगी क्योंकि औरत की आवाज़ का पर्दा है, मर्दों ने सुबहान अल्लाह कह के इमाम को गलती पर इतला देनी है। तो अब्दुर्रहमान बिन औफ ने मुसल्ला छोड़ दिया ना, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अपने मुसल्ले पे ही रहो, इशारा किया, वो नमाज़ पढ़ाते रहे। इस तरह का वाक़या बुखारी मुस्लिम में हज़रत अबू बकर के लिए आता है। तो उनको भी नबी अलैहिस्सलाम ने कहा मुसल्ला पे रहो, लेकिन वो नहीं रहे थे, वो पीछे आ गए। नबी अलैहिस्सलाम फिर मुसल्ले पे गए, नमाज़ पढ़ाई। बाद में आपने फरमाया तुम्हें हुक्म दिया था। तो उन्होंने कहा अबू कुहाफा के बेटे की क्या मजाल कि रसूलुल्लाह तशरीफ़ ले आए और वो मुसल्ले पे खड़ा रहे। अब्दुर्रहमान बिन औफ को जब नबी अलैहिस्सलाम ने इशारा किया तो उन्होंने भी सही काम किया, उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम का हुक्म मान लिया, तो वो नमाज़ पढ़ाते रहे। नबी अलैहिस्सलाम की एक रकत रह गई थी। तो हज़रत मुगीरा इब्न शुअबा कहते हैं जब अब्दुर्रहमान बिन औफ ने सलाम फेरा तो मैंने और नबी अलैहिस्सलाम ने खड़े होकर अपनी एक रकत को पूरा किया। ये पूरी, इसी पे मेरा एक क्लिप भी है कि नबी अलैहिस्सलाम ने किस सहाबी के पीछे नमाज़ पढ़ी। दुनिया में एक ही शख्स है जिसके पीछे नबी अलैहिस्सलाम ने नमाज़ पढ़ी है, बल्कि दुनिया नहीं सर, इस कायनात में एक ही शख्स ऐसा है जिसके पीछे किसी नबी ने नमाज़ पढ़ी हो, और वो अब्दुर्रहमान बिन औफ है रज़ियल्लाहु ताला अन्हु।
حضرت ابوبکر نے تو مصلی چھوڑ دیا تھا، اس لیے ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھی، آپ نے خود آ کے مصلی سنبھال دیا. تو یہ ایک ایسا اعزاز ہے جو کسی صحابی کو حاصل نہیں ہے. ایک روایت اور ہے کہ اللہ کے رسول نے حضرت ابوبکر کو کسی جگہ پر کہا نماز پڑھاؤ کیونکہ سرکار کی طبیعت علیل تھی. اب عائشہ نے کہا کہ میرے ابو تھوڑے دل کے کمزور ہیں، ان کو تھر تھراہٹ آ رہی ہے، کانپ رہے ہیں. پھر اللہ کے رسول نے حکم دیا نہیں پڑھاؤ. پھر ام عائشہ نے وہی حکم دیا کہ میرے ابو تھوڑے اندر سے مطلب ڈر محسوس کر رہے ہیں. تیسری بار جب حکم دیا اللہ کے رسول نے تو حضرت ابوبکر نے نماز پڑھائی، وہ بھی سرکار نے پیچھے نماز نہیں پڑھی. ہے نا، پوری زندگی ایک ہی صحابہ کے پیچھے اللہ کے رسول نے نماز پڑھی، وہ ہیں حضرت عبد الرحمن ابن عوف. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر مصلی دینا خلافت دینے کی نشانی ہے یا بعد رسول اپنا خلیفہ مقرر کر دینا ہے، اگر یہ آپ اندازہ لگا رہے ہو تو میرے خیال سے عبد الرحمن ابن عوف خلیفہ ہونے چاہیے تھے، کیونکہ آپ کے پیچھے تو سرکار نے نماز بھی پڑھی اور کسی صحابی کے پیچھے سرکار نے نماز نہیں پڑھی. ہے نا، مصلی دے دینے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سرکار نے خلیفہ بنا دیا. ہے نا، کیونکہ علامہ اقبال کا ایک اشعار ہے، ایک ہی شب میں کھڑے ہیں محمود اور ایاز، نہ رہا کوئی بندہ نہ بندے نماز. آج بھی آپ عرب میں جاؤ تو اگر ڈرائیور نماز پڑھا رہا ہو تو مالک کو اس کے پیچھے کھڑا رہنا پڑتا ہے. ہے نا، بعض اوقات ویڈیو آتی رہتی ہے، آپ دیکھو کہ بھنگی صاف کرنے والا، صفائی کرنے والا نماز پڑھاتا ہے، مالک پیچھے کھڑا رہتا ہے. دبئی اور سعودی سے ویڈیو آتے رہتی. آج بھی آپ کے مسجد کا جو پیش امام ہے وہ رتبے میں بھی آپ سے کم ہوتا ہے، طاقت میں بھی آپ سے کم ہوتا ہے، نسب سے بھی آپ سے کم ہوتا ہے، حسب سے بھی آپ سے کم ہوتا ہے نا. جو کہ ہمارے مولانا احمد رضا نے تو کہا ہے، انصاری، جلہا اور سلیمانی، درجی، ادریسیوں کو تو نمازی پڑھانے مت دو، ان کو تو امامت کرنے مت دو، ان کو تو مصلی پہ بھی کھڑے ہونے مت دو. چھوٹی ذات کو رذیل کہا ہے نا، مگر میرے رسول نے سب کو ایک جیسا کیا. اللہ کے رسول نے سب سے محبت کی، سب کو ایک جیسا کہا. تو یہ کوئی مطلب خلافت کی دلیل نہیں ہے مصلی دے دینا. تو پھر تو حضرت عبد الرحمن ابن عوف سے بڑا مطلب کہ صحابہ کوئی نہیں ہوا، کیونکہ اللہ کے رسول ان کے پیچھے ایک رکعت نماز پڑھ چکے ہیں. ہے نا، کیا ہوتا ہے معلوم ہے کہ جب مولا علی علیہ السلام کے خلاف کوئی دلیل نہیں بچتی ہے تو ایسی دلیلیں پیش کر دیتے ہیں جو دلیل پاورفل بھی نہیں ہوتی ہے نا. وہ اللہ یاری جو امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے، جو شیعوں کو بھی گالی دیتا ہے، سنیوں کو بھی گالی دیتا ہے، اس نے تو باقاعدہ اس حضرت ابوبکر والی مصلی والی بات کو تو جھٹلایا ہے کہ یہ اما عائشہ نے کہا ہے، اللہ کے رسول نے بھی نہیں کہا ہے. اور باقاعدہ اس نے ایویڈنس دیے. میں چاہوں تو اس کی وہ پوری ویڈیو اس میں ڈالوں، مگر اس کو ضرورت نہیں ہے. جب پوری تحقیق کرنے کے بعد یہ تو دلیل ڈھونڈنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ پوری اسلامی ہسٹری چیک کر لو تو حضرت عبد الرحمن ابن عوف کے علاوہ اور کوئی ایسا صحابی نہیں جس کے پیچھے اللہ کے رسول نے نماز پڑھی. وہ بھی سفر سے آنے کے بعد لوگ جب عصر کی نماز میں کھڑے ہو گئے، اللہ کے رسول وضو کر کے پہنچے تو لیٹ ہو گئے، تو سرکار نے ایک رکعت نماز ان کے پیچھے پڑھی. ہے نا، جب حضرت ابوبکر کو بنو ثقیفہ میں ووٹنگ کے ذریعے خلیفہ بنا دیا گیا، خلیفہ بن گئے. میں نے کہا نا ثقیفہ پہ انشاءاللہ میں مکمل ویڈیو بناؤں گا، کیونکہ لوگوں کو ثقیفہ معلوم ہی نہیں ہے ثقیفہ ہے کیا. ثقیفہ ایک ایسا مقام تھا، ایک گھر تھا جو ایک صحابی تھے، ثقیفہ ان کے نام سے مشہور ہوا، اور جہاں پر اللہ کے رسول کے ظاہری دنیا سے جانے کے بعد سرکار کی لاش مبارک رکھی رہی، سرکار کا جنازہ مبارک رکھا رہا، اور صحابہ وہاں میٹنگ کرتے رہے کہ خلیفہ کون بنے گا. پھر اس میں جو معاملات پیش آئے، ہے نا، جابر بن عبداللہ انصاری نے بھی کہا کہ مجھ کو بناؤ، ایک اور تھے انہوں نے کہا مجھ کو بناؤ، پھر ایک دوسرے کی داڑھی نوچنے کی نوبت آ گئی. ہے نا، یہاں تک کہ 3 دن تک میٹنگ چلی، کیونکہ ایک انصار سے بھی کھڑے ہو گئے، ایک اور کھڑے ہو گئے. پھر حضرت ابوبکر نے کہا ہم قریش سے ہیں، ہمارا حق پہلے بنتا ہے، ہم خلیفہ بنیں گے. اور اللہ کے رسول کی جنازہ مبارک رکھا رہا، اور اس ثقیفہ میں میٹنگ کرتے رہے خلیفہ بننے کی. ہے نا، اب یہ بھی روایت موجود ہے، جب یہ خلیفہ بن کر گئے اور حضرت ابوبکر کے والد حضرت قحافہ کے پاس سب جمع ہونے لگے تو انہوں نے پوچھا خلیفہ کس کو بنایا گیا؟ تو بولے آپ کے بیٹے ابوبکر کو. تو بولے کیوں بنایا گیا؟ تو بولے وہ ہم میں زیادہ عمر دراز تھے. تو بولے پھر تو میں تو اس کا باپ ہوں، مجھ کو بنانا چاہیے تھا. کیا علی موجود تھے وہاں پر میٹنگ میں؟ بولے نہیں. تو حضرت قحافہ نے لعنت کی کہ علی کو چھوڑ کر تم لوگ خلیفہ چن رہے ہو. ہے نا، یہ حضرت ابوبکر کے والد
تو خلافت کا معنی اور معیار یہ نہیں ہے کہ مسلح دے دینا ہے نا. اب مولا علی علیہ السلام کے تعلق سے آپ پوری زندگی سرچ کرو تو آپ کو ایک چیز یہ ملے گا کہ کوئی بھی جنگ سے اگر نہیں بھاگے تو علی نہیں بھاگے. یہ لوگ جب خلیفہ بنے تو ان کے ایڈوائزر، ان کو دماغ دینے والے، ان کے منشی، ان کے فیصلے کرنے والے، ان کے اسلامی جوابات دینے والے مولا علی کی ذات تھی. یعنی اللہ کے رسول نے فرمایا میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے. تو علم میں بھی افضل علی، بہادر میں بھی سب سے افضل علی، کرامت میں مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کرامت ہمارے گھر کی لونڈی ہے. پوری کائنات میں واحد ذات مولا علی کی جس نے کہا سلونی سلونی، جو پوچھنا ہے پوچھ لو. علی آسمان زمین سے زیادہ آسمان کی باتیں جانتے ہیں. تو یہ مولا علی کی ذات تھی. سجات میں وہی، بہادر میں وہی، دینداری میں وہی. مولا علی علیہ السلام کی وہ ذات ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے ساتھ میں جب سے نماز پڑھ رہا ہوں جب روئے زمین پہ کوئی نہیں تھا، اور زمین پر اللہ کے رسول کے ساتھ 2 نمازی شروعات سے ہیں، ایک بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہا، ایک مولا علی علیہ السلام. اس کے بعد پھر لوگوں نے اسلام قبول کیا اور نماز پڑھنا شروع کیا. تو آپ مولا علی علیہ السلام کی ذات کو اگر دیکھو تو اللہ کے رسول نے فرمایا کل علم اس کو دوں گا جنگ خندق میں، جو میرا بھی محبوب ہے، خدا کا بھی محبوب ہے نا، اور تم میں مرد ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا جنگ خندق میں آج علی کا ایک وار ثقلین کی عبادت سے بہتر ہے، یا خدا آج کلے ایمان کی لڑائی کلے کفر سے علی کی وار کو ثقلین کی عبادت سے بہتر کہا، علی کو کلے ایمان کہا جنگ خندق میں ہے نا. جنگ بدر میں اللہ کے رسول نے خود دیکھا کہ مولا علی علیہ السلام نے سب سے زیادہ لوگوں کو جہنم رسید کیا، اور وہی دشمنی کربلا تک آئی. تو بدر کا ہیرو علی، خندق کا ہیرو علی، خیبر کا ہیرو علی، حنین کا ہیرو علی، ہر جنگ کا ہیرو علی. قرآن یہ کہہ رہا ہے بیٹھے ہوئے لڑنے والے برابر نہیں، تو لڑائی کرنے والا، قتال کرنے والا عہد میں، اور جانے والے وہ برابر کیسے؟ برابر چھوڑے مولوی صاحب تو کہتے ہیں نہیں وہ علی سے افضل ہیں. یہ سورہ آل عمران آیت نمبر 153 اللہ کہتا ہے اذ تسعدون ولا تلوون علی احد والرسول یدعوکم فی اخراکم. جب رسول تمہیں پیچھے سے پکار رہے تھے، ٹھیک ہے، تم مڑ کے بھی نہیں دیکھ رہے تھے، اتنی تیزی کے ساتھ بھاگ رہے تھے، رسول پیچھے سے پکار رہے تھے. ٹھیک ہے، دی ہولی پرافٹ حضرت محمد پیس بی اپون ہم واز سیئنگ او مائی کمپینین آئی ایم یور پرافٹ کم بیک نو رسپانس دے ور رننگ فاسٹ اینڈ فاسٹ. اب اس پہ فتویٰ کیا لگائیں گے؟ اللہ کے قرآن پہ گستاخی ہو گئی ہے، ان کی بے ادبی ہو گئی ہے. وہ خود تسلیم کر رہے ہیں جو قرآن نے کہہ دیا کہ جو بندہ لڑنے والا ہے، جو قتال کرنے والا ہے، جو جہاد کرنے والا ہے، وہ افضل ہے. جب اللہ کے رسول کو جب لوگ مارنے کے لیے ڈھونڈ رہے تھے تو بستر پہ جب مولا علی علیہ السلام سوئے تو یہودیوں کو لگا کہ محمد سو رہے ہیں، کیونکہ وہی نور نکل رہا تھا، وہی سونے کا طریقہ تھا، سب کچھ وہی تھا ہے نا. تو مولا علی علیہ السلام کی ذات تو وہ ذات ہے کہ جب سب اللہ کے رسول کو چھوڑ کر بھاگ گئے، کوئی نہیں بھاگا تو علی کی ذات ہے. ہر جگہ جو پیش رہے مولا علی. سب سے چھوٹی سی عمر میں اللہ کے رسول کی نبوت کا اعلان جس نے کیا وہ علی کی ذات ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں رسول اللہ کے سچے رسول ہیں اور ہمارے نبی ہیں. یہ کس نے گواہی دی؟ یہ مولا علی نے دی. کتنی عمر میں؟ 7 سال کی عمر میں. اب دوسری بات ہے کہ لے کے آ جاتے ہیں کہ گارے یار، تو آپ اس واقعے کو بھی بتاؤ نا کہ اللہ کے رسول کو اونٹ کتنے میں بیچا حضرت ابوبکر نے؟ کتنے کا اونٹ تھا، کتنے میں بیچا؟ یہ تو کتابوں میں لکھا ہے نا. 200 کا اونٹ تھا، 900 میں بیچا. وہ اللہ کے رسول جب ہجرت کر کے مدینہ جا رہے تھے اس وقت ہے نا. اور اللہ کے رسول کو کس وقت پہ کون کہاں چھوڑ کر بھاگا یہ آپ پتہ لگاؤ. اللہ کے رسول کے ساتھ کیا کیا ہوا یہ تو اہل سنت کی تمام کتابوں میں لکھا ہے. تو سرکار کے ساتھ جو کچھ ہوا یہ آپ وہ بھی پڑھو، اور پھر آپ اپنے دل سے فیصلہ کرو کہ اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں کہ لحموں کا لحمی، دہموں کا دہمی، علی کی ہڈی میری ہڈی ایک، علی کا گوشت میرا گوشت ایک، علی اور میں ایک ہی نور کے 2 ٹکڑے، علی کو میرے خمیر سے ہی بنایا گیا. پھر اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ علی اور میں اس وقت سے جب روئے زمین پہ کوئی نہیں تھا، علی اس وقت سے میرے پیچھے نماز پڑھتا ہے جب روئے زمین پہ کوئی نہیں تھا. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ من کنتم مولا فاز علی المولا، میرے بعد تم سب کا مولا علی ہے، اور سب نے جا کے مولا علی کی بیعت لی تھی. تو اللہ کے رسول نے ہر موقع پر بتایا کہ میرے بعد میرا جانشین کون ہے، میرے بعد میرا خلیفہ کون ہے، میرے بعد تم سب کا مولا کون ہے، میرے بعد، کیونکہ مولا علی بات یہ کہنا چاہتی ہو کہ اس پر اجماع امت ہے. اجماع امت کے منکر کافر ہوتے ہیں، مسلمان نہیں رہتے.
अगर हजरत इमाम हसन कहे अली अफजल है, फिर क्या बनेगा? रिकॉर्ड पेश करता हूं, मर्द के बच्चे बनो, उसका जवाब लाओ। मैं अकीदा हजरत सिद्दीक अकबर की अफजलियत का रखता हूं, लेकिन मैं उनके बारे में कोई बुरी राय नहीं रखता जो किसी दूसरे बुजुर्ग को अफजल समझते हैं उम्मत मुसलमान में से, सहाबा किराम में से। अभी मैं पेश करता हूं, हजरत इमाम हसन कहते हैं, लम यस्बिकुहुल अव्वलूना वला युद्रिकुहुल आखिरून। हजरत मौला मुर्तज़ा से पहले जो है वो आगे नहीं निकल सके, अब जो है ये उसको पहुंच नहीं सकते। अभी पेश करता हूं, हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास का अकीदा है, उनका अफजल मन हज हमारा, जिसने हज किया और उमरा किया उन सबसे अली अफजल है। इसका क्या इलाज करोगे? मैं कहता हूं सिद्दीक अकबर अफजल है, मेरा अपना अकीदा, मेरी अपनी तहकीक है, लेकिन मैं हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास को तो नहीं रोक सकता। अगर आप कहें वो ने अफजल न समझे तो वो सुन ही नहीं रहा। हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास सुन ही नहीं रहे थे, फिर तुम कहां सुन नहीं आए हो? इमाम हसन सुन ही नहीं रहे थे, फिर तुम कहां से सुन नहीं आए हो? जैद बिन अली जो करबला शरीफ के बाद का पहला अपोजिशन लीडर है, उनका अकीदा है कि हजरत हैदर करार सबसे अफजल है, पूरी उम्मत मुसलमान में सबसे अफजल। तो नासबी खारजी यजीदी ये कहते हैं कि बीबी फातिमा के निकाह में आने के बाद मौला अली को ये फजीलत मिली, तो बीबी के निकाह में आ जाने से अगर आदमी बहादुर हो जाता, तो किसी ने 4 शादियां की थी, किसी ने 8 शादी की थी, किसी ने 6 शादी की थी, जो बदर में रसूलुल्लाह, जो आद में रसूलुल्लाह को छोड़कर भागे, जंग हुनैन में छोड़कर भागे, है ना, जो खैबर में आलम ला के वापस रख दिए, हम नहीं जीत पाएंगे, जंग खंदक में रसूल के बोलने के बाद भी जो उठे नहीं, तो वो तो 4-4, 6-6, 5-5, 3-3 शादियां किए हुए थे। अगर बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा से निकाह के बाद मौला अली के दर्जात बुलंद हुए हैं, तो बीबी फातिमा के निकाह से पहले मौला अली काबे में पैदा हुए, हर जंग में हीरो अली थे, रसूलुल्लाह को मुहाफिज बचाने वाले, दीन इस्लाम को बचाने वाले अली थे। तो अगर शादियों के बाद आदमी में कुव्वत पैदा हो, ताकत पैदा हो, तो अली तो एक निकाह वाले थे, बाकी सब तो 3-3, 4-4 निकाह वाले थे, तो वो कैसे छोड़ छोड़ के भाग गए? तो मुल्ला, तेरे जहन में जो बुग़्ज़ है अहले बैत का, मौला अली का जो बुग़्ज़, जो दुश्मनी है अहले बैत अलैहि सलाम की, वो कुरान मजीद की एक आयत है, वाकिफूहुम इन्नहुम मसऊलून। सुभान अल्लाह। लोगों का नमाज, रोजा, हज, ज़कात ये सारा कुछ पूछ लिया जाएगा, अल्लाह की तरफ से हुक्म होगा, अभी रोक लो, इन्हें जन्नत में ना जाने दो। या अल्लाह सारे अमाल का तो पूछ लिया गया, फरमाया नहीं, अभी इनसे पूछो अली से प्यार किया था कि नहीं। जब तक अली के प्यार की मोहब्बत सब्त नहीं होगी, उस वक्त तक किसी की निजात का फैसला ही नहीं होगा। सुभान अल्लाह। और मैं 92 के तेरी नस्लों में उतरेगी। इसकी वजह ये है ना कि तेरी वही नस्ल है जिसको मौला अली ने एक बार में 2 टुकड़ा किया था। तो अली का बुग़्ज़ तुम्हारे सीनों से नहीं जाएगा, क्योंकि जब तुम सामने अपोजिशन में रह के नहीं जीत पाए, फतेह मक्का के बाद तुम कलमा पढ़ के मुसलमान हुए, मगर तुम्हारे सीनों में बुग़्ज़ अहले बैत रह गई। और करबला में खुल के सामने आया, यजीद ने कहा आज मेरे बाप दादा होते तो कितने खुश होते, मैंने बदर का बदला ले लिया, खंदक खैबर का बदला ले लिया। तो तुम मुसलमान होकर भी तुम्हारे सीनों में बुग़्ज़ था, और वही बुग़्ज़ करबला से लेके आज तक चला आ रहा है, अहले बैत का, मौला अली का, पंजतन पाक का बुग़्ज़। बड़े मासूम बन के कहते हैं कि भाई यजीद ऐसा था वैसा था। यजीद को किसने पाला था, किसने पोसा था, किस घर में शराब की खरीद फरोख्त होती थी, वो तफसील से मैं बड़े बड़े उलमा मुहद्दिसीन के अक़वाल में बयान कर चुका हूँ कि मुआविया के यहाँ शराब की खरीद फरोख्त होती, मुआविया का सूद जायज़ था, मुआविया के यहाँ रेशम के कपड़े पहने जाते थे, मुआविया के यहाँ सहाबा की गर्दनें काटी जाती थी, मुआविया के यहाँ हज़रत अली को गाली दी जाती थी, हज़रत फातिमा जो ख़वातीन जन्नत की सरदार है उनको गाली बकी जाती थी, हुसैन और हसन को कत्ल करवाया और धमकियां दी और उनको गालियों से नवाजा जाता था। वो घर था जहाँ ये होता था। और मैं बहुत तफसील से बता चुका हूँ कि जिस वक्त हज़रत हुसैन का सर और दीगर अफराद का सर यजीद के दरबार में लाया गया, तो वो फ़ख्र के साथ ये अशार पढ़ रहा था कि काश के मेरे आबा अजदाद जिनको बद्र में काट के फेंका था अली ने, काश के वो आज होते और खुश होते कि मैंने मोहम्मद के ख़ानदान से बदला ले लिया है। सही सनदों के साथ ये रिवायतें मौजूद है जो मैं तफसील के साथ बयान कर चुका हूँ, है ना। तो अल्लाह पाक तुम तमाम से दीन उम्मत की हिफाजत फरमाए और अहले बैत अलैहि सलाम की मोहब्बत अता फरमाए। हर लिहाज से बाद रसूल मौला अली खलीफा भी हैं, अफजल भी हैं, जानशीन भी हैं।